आगे बढ़ते हैं। आपको ये भी बताएं कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान और वज़ीर दाखिला पंजाब कर्नल रिटायर्ड हाशिम डोगर आज इस्लामाबाद में मुलाकात करेंगे। हाशिम डोगर पार्टी चेयरमैन को पंजाब के मामलात पर ब्रीफ करेंगे। वज़ीर दाखिला ने 25 मई के मुबैना तशद्दुद के मामलात पर आज पंजाब पुलिस से इब्तिदाई इंक्वायरी की सिफारिशात मांग ली हैं। वज़ीर दाखिला पंजाब ने कहा है कि बनी गालत से वापसी पर पुलिस हुकाम के साथ मीटिंग होगी। महकमाना सतह पर 25 मई की तहकीकात हो रही हैं। 25 मई के तशद्दुद के वाक़यात के पीछे मुलव्वस किरदारों के खिलाफ एक्शन होगा। आज 2 बजे इमरान खान से मुलाकात होगी। पार्टी चेयरमैन से मुलाकात में आइंदा कलाह अमल तय किया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही ने कहा है कि अफवाज पाकिस्तान सरहदों की हिफाजत की ज़ामिन और हमारा फ़ख्र है। फ़ौज के ख़िलाफ़ मुल्क दुश्मन ही प्रोपेगेंडा कर सकता है। वज़ीर आला पंजाब ने मुतालबा किया कि फ़ौज के ख़िलाफ़ बात करने वालों को मुल्क का दुश्मन डिक्लेयर किया जाए। मुस्लिम लीग नून गलत और बेबुनियाद प्रोपेगेंडा कर रही है। नून लीग के मीडिया सेल से प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि इमरान खान, तहरीक इंसाफ और हम अफवाज पाकिस्तान के साथ हैं। किसी को फ़ौज का नाम बदनाम करके सियासी मकासद हासिल करने नहीं देंगे। तहरीक इंसाफ और अपोजिशन रहनुमाओं ने शहबाज गिल की गिरफ्तारी की शदीद मजम्मत कर दी है। अक्सर रहनुमाओं ने इस मामले को अगवा करार दिया। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएं कि वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन ने कहा है कि शहबाज गिल ने जो कुछ कहा वो इमरान खान के कहने पर कहा है। इमरान खान के बगैर शहबाज गिल ये घिनौनी साजिश नहीं कर सकता। सूबाई वज़ीर शर्जील मेमन का कहना था कि हम पहले दिन से कह रहे हैं इमरान खान और उनके हवालियों का एजेंडा पाकिस्तान के खिलाफ है, मुल्क के अहम इदारों के खिलाफ घिनौनी साजिशों में मशरूफ़ हैं। इमरान खान फॉरेन फंडिंग केस से बचने के लिए बेहुदा और नाकाबिले बर्दाश्त हरकतें कर रहे हैं। नून लीग के रहनुमा ख्वाजा आसिफ का कहना है कि इक़्तिदार से महरूमी के बायस इमरान खान बौखलाहट का शिकार हैं। इमरान खान और उसके हवारी पाकिस्तान दुश्मन एजेंडे पर काम कर रहे हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने ट्वीट में मज़ीद कहा कि इक़्तिदार नापायदार चीज़ है, हमेशा किसी के पास नहीं रहता। इमरान खान जब से इक़्तिदार से महरूम हुए हैं वो बौखलाहट का शिकार हैं। पाक फ़ौज को टारगेट करके इमरान खान और उसके हवारी पाकिस्तान दुश्मन एजेंडे पर काम कर रहे हैं। इख्तलाफ करना सबका हक है, मगर इदारों पर हमला करना, बगावत की तरगीब देना मुल्क दुश्मनी के मुतरादिफ है। नून लीग के रहनुमा ख्वाजा साद रफ़ीक ने भी तहरीक इंसाफ को तनकीद का निशाना बनाया। कहते हैं फितना इमरानिया का खुफिया बैरूनी एजेंडा सामने आ चुका, इनके दिमागों का इलाज करना होगा। वफाकी वज़ीर ख्वाजा साद रफ़ीक का ट्वीट में कहना था कि फॉरेन स्पॉन्सर्ड फितना इमरान क्या का खुफिया बैरूनी एजेंडा मईशत की तबाही, आलमी तन्हाई, इदारों की बेतौकीरी से कौम में नफ़रत की लकीर खींचना है। इनके दिमागों का इलाज करना होगा, इनकी ज़बानों को लगाम देना होगी। साबिक़ वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने दावा किया है कि पुलिस ने गिरफ्तारी के लिए इस्लामाबाद में उनकी रिहाइशगाह पर छापा मारा। लाल हवेली भी सफ़ेद कपड़ों में नफरी भेजी गई। शेख रशीद ने कहा कि वो घबराने वाले नहीं हैं, अपना सामान बांध लिया है। बग़ैर वारंट पुलिस घर में दाखिल हुई तो अपनी हिफाजत का कानूनी हक रखते हैं। इन्होंने 4 गाड़ियों के साथ मेरे इस्लामाबाद के घर में रेड किया है और लाल हवेली में सफेद कपड़ों की एक पूरी प्लटून भेजी है। मैं जेल से घबराने वाला नहीं हूं। जेल मेरी ससुराल है और हथकड़ी मेरी जेवर है और मौत मेरी महबूबा है। मैं मुकाबले से भागने वाला नहीं हूं, मैं मनी लॉन्डर नहीं हूं। इमरान खान की दोस्ती निभाऊंगा। जेल आप लोगों को डरा सकती है, भगोड़ो जो सऊदी अरब भागते हो, जो लंदन भागते हो, वारंट ले आओ। मैंने अपना बक्सा बांधा हुआ है, आ जाओ और मैं चलता हूं। अगर बगैर वारंट मेरे घर में दाखिल हुए तो मैं अपनी हिफाजत करने का कानूनी और आईनी हक रखता हूं। वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही ने कहा है कि आसिफ ज़रदारी और शरीफ बरादरान मुल्क का बेड़ा गर्क करने में सबसे आगे हैं। ज़रदारी ने एतमाद को ठेस पहुंचाई, अब कभी उनसे बात नहीं होगी। इमरान खान के साथ किसी फ़ोन कॉल पर नहीं गए, शरीफों ने उन्हें चलने नहीं दिया, इसलिए एतबार नहीं किया जा सकता। इस्टेब्लिशमेंट से खान साहब के ताल्लुकात ठीक हो रहे हैं। नवाज़ लीग और पीपी को इसी बात की तकलीफ़ है। कुछ बुजुर्ग रहनुमा कोशिशें कर रहे हैं, काफ लीग के मामलात बेहतर होने की उम्मीद है। वो दुनिया न्यूज़ को खुसूसी इंटरव्यू में इज़हार ख्याल कर रहे थे। महंगाई जो अरूज पे है और जो नुकसानात हुए हैं इकनॉमिकली इस मुल्क को और बेड़ा गर्क करने वालों में जरदारी साहब और मियाँ साहिबान सर फरिस्त हैं। जरदारी साहब का फैक्टर बड़ा माना जा रहा है पाकिस्तानी सियासत में।
جب سے یہ سارا معاملہ ہوا اس کے بعد سے آپ کی بات ہوئی زرداری صاحب میری سے؟ کبھی نہیں اس کے بعد بات ہوئی، کیونکہ انہوں نے بہت ہی زیادہ نقصان کیا ہے، نظام کا بھی نقصان کیا ہے، اور ان کا جو ایک اعتماد کا ایز اے لیڈرشپ کا اعتماد تھا وہ انہوں نے لوز کیا ہے، تو اس لیے میں اب کبھی بات نہیں کروں گا ان سے۔ بڑی زیادتی ہے کہ ممنوعہ فنڈنگ اور اس طرح کا کیس نکال کے، یہ چیف الیکشن کمشنر ایسا آدمی ہے کہ یہ عجیب قسم کی حرکتیں کرتا ہے، اور جو انصاف تو یہ دے نہیں سکتا کسی کو، وہ ہر کام میں ہرڈر ڈال رہا ہے۔ میں نے خود گورنر صاحب سے بات کی، میں نے کہا دیکھیں وہ اس سے بدنامی ہوتی ہے، آپ ہو تو جانا ہے ہمارا، نہیں تو اسپیکر بھی لے لے گا، تو کیوں نہ ہم ایک ورکنگ ریلیشن شپ رکھیں آپس میں۔ شریفوں کے ساتھ ہم 20-22 سال سے رہے ہیں، اور شریفوں نے ہر دفعہ ڈچ کیا ہے۔ کسی فون کال کا کوئی کردار تو نہیں تھا اس میں؟ نہیں بالکل نہیں، یہ میں نے اور مونس نے، اور پھر شاہ محمود قریشی صاحب کو بنی گالہ سے عمران خان صاحب نے خود بھیجا کہ ان کو کہیں جی کہ ہماری طرف آ جائیں، ہم نے ان کے لیے جیلیں کاٹی۔ تو شریفوں پہ تو اعتبار کیا نہیں جا سکتا نا، ہمارے ساتھ بڑے دھوکے کیے ہیں انہوں نے۔ بہت بڑا ملک کا ادارہ ہے، عزت اور احترام جو ہے اس ادارے کا لازم ہے، اور کئی دفعہ خان صاحب سے اس حوالے سے بات ہوئی ہے، ان کو یہی باور کرانے کی کوشش کرتے، ان کے علاوہ ہم آگے نہیں، اسٹیپ فارورڈ نہیں ہے کوئی، ہوئے ہیں قائل۔ اچھا، اور معاملات اب بہتری کی طرف جانا شروع ہو گئے ہیں۔ یہ تو تکلیف ہے ان کو، دونوں پارٹیوں کو، پیپلز پارٹی اور نون لیگ۔ جب خان صاحب کہیں گے میں اسمبلی بھی توڑ دوں گا۔ جنرل الیکشن میں ایک رکاوٹ ہے زرداری صاحب کو، اس کو منانے کی کوشش کی جا رہی ہے سندھ کے والے۔ خان صاحب 9 سیٹوں سے الیکشن لڑیں گے انشاءاللہ، 9 سیٹیں جیتیں گے۔ وہ اگر نہیں لیتے تو سیٹیں تو خالی نہیں ہوں گی۔ جب انہوں نے اسکیم لگائی ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے، اس میں فیل ہو جائیں گے۔ خان صاحب کی اسکیم زیادہ بہتر ہے۔ مستقبل میں آپ خان صاحب کی سیاست کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ بہترین سیاست ہے، انشاءاللہ وزیر اعظم بنیں گے وہ۔ ایک چھوٹی پارٹی کو خان صاحب نے وزارت اعلیٰ دے دی، اور ہمیں کیا دینا ہے؟ آپ کو کابینہ میں کوئی نمائندگی نہیں چاہیے؟ کوئی فرق نہیں پڑتا۔ پارٹی سپلٹ ہو رہی ہے، تو پارٹی کو جوڑے رکھنے کے لیے کیا سوچ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں وہ جب الیکشن آئے گا نا قریب، تو کوئی نہ کوئی راستہ خود ہی، کوئی ایسا صورتحال پیدا ہو جائے گی کہ حالات بہتر ہو جائیں گے، پیش رفت ہو جائے گی۔ کافی لوگ لگے ہوئے ہیں بزرگ کہ بھائی اس کو آپ بیٹھیں، کوئی سارٹ آؤٹ کریں، کوئی راستہ نکلے گا۔ میرے فیورٹ جو کام وہ تو خان صاحب ہی ہیں، ظاہر ہے عمران خان صاحب ہیں۔ مالٹون والا کیس ہے، وہ بہت بڑا سیریس کیس ہے، اب کیس وہ شروع ہو رہا ہے۔ ویلکم بیک۔ کراچی میں نشتر پارک سے برآمد ہونے والا مرکزی جلوس روایتی راستوں سے ہوتا ہوا کھارا در میں امام بارگاہ حسینیہ ایرانیہ پہنچ کر اختتام پذیر ہو گیا۔ یوم عاشورہ پر شہدائے کربلا کی عظیم قربانیوں کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ نشتر پارک میں مجلس عزا منعقد ہوئی، جس میں علامہ شہنشاہ حسین نقوی نے نواسۂ رسول حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اہل بیت کی لازوال قربانیوں پر روشنی ڈالی۔ مجلس کے بعد عاشورہ کا مرکزی جلوس برآمد ہوا۔ عزاداروں نے نوحہ خوانی اور ماتم کیا۔ عزاداروں کے لیے راستے میں سبیلیں اور میڈیکل کیمپس بھی لگائے گئے۔ شبی علم اور ذوالجناح کے ساتھ نکالے جلوس کے شرکا نے تبت سینٹر پہنچ کر نماز ظہرین ادا کی۔ جلوس کی گزرگاہوں پر رینجرز اور پولیس نے سیکیورٹی کے کڑے انتظامات کیے تھے۔ چیف سیکرٹری سندھ، آئی جی سندھ، ڈی جی رینجرز سندھ نے کمانڈ اینڈ کنٹرول روم کا دورہ کر کے سیکیورٹی کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ 4000 کے قریب جوان ہوتے ہیں کراچی میں، اور 5000 سے کچھ اوپر ہوتے ہیں جو انٹیریئر میں، تو 9000 سے 10000 کے درمیان ہوتا ہے۔ اس دفعہ تقریباً ہماری اسٹرینتھ 9000 کے قریب رہی ہے۔ وہ جو ایڈیشنل ہمیں اسٹرینتھ ہم نے رکھی ہوتی ہے کسی صورتحال ناگہانی کو ڈیل کرنے کے لیے، اس کی ضرورت نہیں پڑی اس دفعہ۔ آئی جی سندھ غلام نبی میمن بھی مرکزی جلوس میں پہنچے اور سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ جتنے بھی یہاں پہ آرگنائزر ہیں، خاص طور پہ اس مین پروسیشن کے، ان کے ساتھ ہماری اچھی کوارڈینیشن رہی، اور اس کوارڈینیشن کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ پولیس کا کام آسان ہوا۔ کچھ ایسے معاملات ہوتے ہیں جو بالکل پتہ نہیں چلتا، تو ہماری پوری کوشش ہے کہ کوئی ایسا انسیڈنٹ نہ ہو۔ 14 اگست بھی اسی طرح سے خیر خیریت سے ہو جائے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے سیکیورٹی انتظامات پر رینجرز اور پولیس کو شاباشی دی۔ کہا عاشورہ کا جلوس خیر و عافیت سے مکمل ہوا۔ سندھ دھرتی محبت، باہمی احترام اور امن کا گہوارہ ہے۔ شہدائے کربلا کی قربانی کو سلام۔ لاہور میں یوم عاشور کا مرکزی جلوس اندرون شہر نثار حویلی سے برآمد ہوا اور اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا کربلا گام شاہ پہنچ کر اختتام پذیر ہوا۔
9 मुहर्रम की रात निसार हवेली से बरामद होने वाला मरकजी जुलूस यौम अशूर पर अपने रवायती रास्तों पर रवा दवा हुआ। अज़ादारों ने शोहदाए करबला की याद में मातमदारी, गिरियासारी, नोहाखानी और जंजीर ज़नी की। जुलूस रंगमहल पहुंचा, जहां अज़ादारों ने नमाज ज़ुहरैन अदा की। सराफा बाजार, गुमटी बाजार, डब्बी बाजार, सैद मिठा बाजार और तहसील बाजार से होता हुआ जुलूस इमाम बारगाह मुबारक बेगम पहुंचा। बाजार हकीमा, फकीर खाना, म्यूजियम से होता हुआ जुलूस ऊंची मस्जिद भाटी गेट पहुंचा, जहां नमाज मगरिबैन अदा की गई, जिसके बाद करबला गाह में शाह पहुंचकर जुलूस इख्तिताम पजीर हो गया। मरकजी जुलूस की सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए थे। पुलिस के साथ रेंजर्स के एहलकार भी ड्यूटी पर मामूर रहे। जुलूस के रूट्स के साथ शहर भर में मोबाइल फोन सर्विस मुअत्तल रही। CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर समेत पुलिस के आला अफसरान वक्तन फवक्तन जुलूस का मुआयना करते और जरूरी हिदायत देते रहे। यौम अशूर पर मरकजी जुलूस समेत दीगर जुलूसों की 900 से ज्यादा CCTV कैमरों से भी मॉनिटरिंग की गई। यौम आशूर के मौके पर पेशावर में कुल 12 छोटे बड़े जुलूस बरामद हुए, जबकि सिक्योरिटी के भी कड़े इंतजाम किए गए थे। तफसीलात से आगाह कर रहे हैं आमिर जमील अपनी रिपोर्ट में। पेशावर में यौम आशूर के मौके पर शहर भर में मजमूई तौर पर 12 मातमी ताजिया जुलजना के जुलूस बरामद हुए। जुलूस की गुजरगाहों की निगरानी के लिए शहर भर में सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए। CCTV कैमरों से भी निगरानी करते रहे। IG खैबर पख्तूनख्वा कहते हैं कि मुहर्रमुल हराम अमनो अमान से इख्तिताम पजीर हो गया। यौम अशूर के जुलूसों के बाद इमाम बारगाहों में शाम गरीबां बर्पा हुई, जिसमें हजरत इमाम हुसैन की कुर्बानी और इनकी तालीमात पर रोशनी डाली गई। आज़ाद कश्मीर में भी यौम आशूरा के जुलूस अक़ीदत व एहतराम के साथ निकाले गए। शुरका ने मकबूजा जम्मू कश्मीर की आवाम पर मजहबी पाबंदियों के खिलाफ करारदादें भी मंजूर की। रिपोर्ट कर रहे हैं मुजफ्फराबाद से हमारे नुमाइंदे तकीउल हसन। मुजफ्फराबाद में यौम आशूरा के मौके पर शबीह जुलजना व अलम का मरकजी जुलूस इमाम बारगाह पीर इलम शाह बुखारी से बरामद हुआ। अज़ादारान इमाम मज़लूम करबला ने नमाज ज़ुहरैन अपर अड्डा में अदा की और रवायती पैगाम हुसैन कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की गई। इस मौके पर शुरका ने इमाम अली मुकाम, इनके खानवादे और असहाब की कुर्बानी समेत मकबूजा जम्मू कश्मीर की आवाम पर जद्दोजहद आज़ादी की पादाश में होने वाले मज़ालिम पर रोशनी डाली। आशूरा का पैगाम बुनियादी तौर पर इंसानियत की बका का पैगाम है कि जहाँ जहाँ इंसान मौजूद हैं उनके हक मौजूद हैं, उनकी हुर्रियत, उनका दर्स, उनके हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ का नाम यौम आशूरा है। कि जो जुल्म कश्मीर के अंदर हो रहा है वो उसकी कड़ी यजीदियत के साथ मिलती है। जिस तरह वाक़या करबला के अंदर जुल्म हुआ, इस तरह जुल्म कश्मीर के अंदर भी हो रहा है। यौम आशूरा के इज्तिमात के मौके पर मकबूजा जम्मू कश्मीर में मजहबी पाबंदियों, निहत्ते शहरियों पर ढाए जाने वाले मज़ालिम और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के बगैर कश्मीरियों को गुलाम रखे जाने के खिलाफ करारदादें भी पेश की गयी। मुजफ्फराबाद समेत आज़ाद कश्मीर के दीगर शहरों नीलम, हटिया, बाग, पूंछ, सदनूती, कोटली, हवेली, मीरपुर और भिम्बर में भी यौम आशूरा के रवायती जुलूस निकाले गए। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने कहा है कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दीन की सरबलंदी और हक़ व सदाक़त की खातिर अहले बैत और दीगर जानिसार साथियों के हमरा जामे शहादत नोश फरमाया। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने यौम आशूर पर अपने पैगाम में कहा कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने एक ज़ालिम हुक्मरान की बैत करने से इनकार करते हुए दीन की सरबलंदी और हक़ व सदाक़त की खातिर अहले बैत और दीगर जानिसार साथियों के हमरा जामे शहादत नोश फरमाया। उन्होंने कहा कि नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करबला के तपते हुए मैदान में हक़ की खातिर अपना सर तो कटाया, मगर उसे बातिल क़ुव्वतों के सामने झुकने ना दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि हम सबको चाहिए हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के फ़लसफ़ा शहादत को अपने लिए मशअल राह बनाएँ और हक़ की सरबलंदी के लिए हर किस्म की आजमाइश का जवां मर्दी और इस्तक़ामत के साथ मुकाबला करें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने यौम पैगाम में कहा, यौम आशूर हक़ व बातिल के उस लाजवाल मार्के की याद दिलाता है जब सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की क़यादत में जज्बा ईमानी से सरशार जमात ने बातिल की इताअत से इनकार किया। इस्लाम उन्हीं क़ुरबानियों की बिना पर ज़िंदा है और यही क़ुरबानियाँ अहले ईमान को आजमाइश की घड़ी में अज़्म व हिम्मत का हौसला देती हैं। वज़ीर आला पंजाब ने सेफ सिटी अथॉरिटी में मुहर्रमुल हराम के सिक्योरिटी इंतजामात का जायज़ा लिया, जुलूसों का मुशाहिदा भी किया। परवेज़ इलाही का कहना था कि मुल्क दुश्मन क़ुव्वतों के नापाक अज़ाइम नाकाम बनाने के लिए पूरी फोर्स
چوکس ہے۔ وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی قربان لائنز لاہور میں پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی کے ہیڈ آفس پہنچے۔ وزیر اعلیٰ نے سی سی ٹی وی کیمروں سے جلوسوں کی مانیٹرنگ کے نظام کا معائنہ کیا۔ وزیر اعلیٰ نے لاہور سمیت پنجاب بھر میں سیکیورٹی انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ پرویز الہی کا کہنا تھا کہ پورے صوبے میں امن امن کی صورتحال بہترین ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے سیف سٹی اتھارٹی کے سٹاف کی کارکردگی کو سراہا اور کہا کہ سیف سٹی پروجیکٹ کو چھوٹے اضلاع تک لے کر جائیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ دہشت گردوں کے ناپاک عزائم کبھی کامیاب نہیں ہو پائیں گے۔ دہشت گردی کے ناسور کے خاتمے تک قوم مقابلہ کرتی رہے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے شمالی وزیرستان میں فوجی قافلے پر خودکش حملے کی مذمت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ خودکش حملے میں 4 جوانوں کی شہادت پر دلی دکھ ہوا ہے۔ دہشت گردوں کے ناپاک عزائم کبھی کامیاب نہیں ہو پائیں گے۔ مذمتی بیان میں وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے وطن کی خاطر جان دینے والے فوجی جوانوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ وطن کی حفاظت کی خاطر کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ سیکیورٹی فورسز ایسے بزدلانہ حملوں سے خوفزدہ نہیں ہوں گی۔ وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد اچانک جناح ہسپتال لاہور پہنچی۔ مختلف شعبہ جات میں طبی سہولیات کا جائزہ لیا۔ ڈاکٹر یاسمین راشد کا کہنا تھا کہ عمران خان اور پرویز الہی کے ویژن کے مطابق سرکاری ہسپتالوں کے حالات بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پنجاب میں تمام زیر تعمیر 23 نئے سرکاری ہسپتال مقررہ وقت پر مکمل کر لیے جائیں گے۔ یاسمین راشد نے یہ بھی کہا کہ لاہور کے 3 بڑے ٹیچنگ ہسپتالوں میں جناح جنرل اور سروسز ہسپتال کی نئی ایمرجنسی کو جلد مکمل کر لیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان نے شفا ہسپتال میں زیر علاج ایم پی اے ملک لیاقت علی کی عیادت کی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے ملک لیاقت علی اور دیگر زخمیوں کی جلد صحتیابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ ملک لیاقت اور ساتھیوں پر حملہ بزدلانہ اور قابل مذمت فعل ہے۔ حملے میں ملوث عناصر قانون کی گرفت سے بچ نہیں پائیں گے۔ ملک لیاقت پر گزشتہ ہفتے لوئر دیر کے علاقے میں حملہ ہوا تھا۔ فائرنگ سے ملک لیاقت کے بھائی بھتیجے سمیت 2 پولیس اہلکار جاں بحق ہوئے تھے۔ سعودی کابینہ کا عالمی برادری سے فلسطینیوں پر اسرائیلی حملے رکوانے کا مطالبہ۔ عالمی برادری فلسطین پر اسرائیل کے تسلسل سے جاری حملے رکوائے۔ شاہ سلمان کی جانب سے کہا گیا۔ سعودی وزراء کی کونسل کے اجلاس کی صدارت شاہ سلمان نے کی۔ یہ اہم خبر ہے جو آپ تک پہنچا رہے ہیں کہ سعودی کابینہ نے عالمی برادری سے فلسطینیوں پر اسرائیلی حملے رکوانے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ سعودی عرب کی جانب سے یہ بڑا مطالبہ سامنے آیا ہے۔ عالمی برادری فلسطین پر اسرائیل کے تسلسل سے جاری جو حملے ہیں اس کو رکوائے۔ شاہ سلمان کی جانب سے کہا گیا۔ سعودی فرمانروا شاہ سلمان کی جانب سے صدارت کی جا رہی تھی کابینہ اجلاس کی، جس میں یہ مذمت کی گئی ان حملوں کی، اور وزراء کی کونسل کے اجلاس کی صدارت شاہ سلمان کر رہے تھے۔ ان کی جانب سے کہا گیا کہ عالمی برادری فلسطینیوں پر اسرائیلی حملے رکوائے۔ انہوں نے اسرائیلی حملے جو فلسطین میں جاری ہیں ان کی مذمت بھی کی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ جو حملے تسلسل سے جاری ہیں ان حملوں کو رکوایا جائے۔ قومی کرکٹ ٹیم کے نائب کپتان شاداب خان کہتے ہیں کہ آئی سی سی ورلڈ کپ سپر لیگ کے پوائنٹس اہم ہیں۔ ساری توجہ دورہ نیدرلینڈز پر مرکوز ہے۔ لاہور میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے شاداب خان نے کہا کہ وہ پاکستان کے لیے کسی بھی نمبر پر کھیلنے کے لیے تیار ہیں۔ کپتان اور ٹیم کو جہاں ضرورت ہوگی وہاں کھیلوں گا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ بابر اعظم کی قیادت میں ٹیم متحد ہے، اسی لیے کامیابیاں مل رہی ہیں۔ کسی بھی ٹیم کو آسان حریف نہیں لے سکتے۔ ایشیا کپ میں بھارت کے خلاف بھی اچھا ہی کھیلیں گے۔ جنوبی افریقہ سے تعلق رکھنے والے معروف سابق کرکٹ امپائر روڈی کرزن کار حادثے میں ہلاک ہو گئے ہیں۔ حکام کے مطابق حادثہ نیلسن منڈیلا بے کے علاقے میں پیش آیا۔ روڈی کرزن کا کار حادثے میں ان کے سامنے سے آنے والی گاڑی سے ٹکرا گئی، جس پر وہ موقع پر ہی چل بسے۔ روڈی کرزن گولف ٹورنامنٹ میں شرکت کے لیے کیپ ٹاؤن سے اپنے آبائی گھر واپس جا رہے تھے۔ 73 سالہ سابق امپائر کے ساتھ دیگر 3 افراد بھی حادثے میں جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ روڈی نے اپنے کیریئر میں 108 ٹیسٹ میچز، 209 ون ڈے اور 14 T20 میچز میں امپائرنگ کی تھی۔